बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर से बहुत बड़ी खबर है, ब्रेकिंग खबर है जो कि आज के इस व्लॉग में मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। सरदार तनवीर इलियास की ज़ेरे सदारत पार्टी का पहला इजलास जो है वो हुआ है। उस इजलास की अंदरूनी कहानी क्या है, बहुत बड़ी खबर है नाज़रीन। सरदार तनवीर इलियास ने किस तरह से आज खुलकर अपनी मुनाफ़क़त का इजहार किया, इससे मुतल्लिक कुछ डिटेल्स हैं, कुछ तफसीलात हैं, वो आपके साथ जो है वो मैं शेयर करने जा रहा हूं। और दूसरी अहम तरीन चीज़ नाज़रीन, बैरिस्टर सरदार तनवीर इलियास जो हैं उनके पार्टी सदर बनने के साथ ही क्या बड़े इख्तियारात जो हैं वो भी उन्हें दिए गए हैं। ये कुछ मज़ीद एक्स्ट्रा इख्तियारात हैं जो उन्हें दिए गए हैं, ज़राए क्या कह रहे हैं, इस हवाले से भी बहुत अहम तफसीलात हैं, वो आपके साथ शेयर जो है वो करूँगा कि किस तरह से आज़ाद कश्मीर में इन इख्तियारात के साथ हुकूमत जो है माफ़ कीजिएगा, जो इख्तियारात नए सरदार तनवीर इलियास को मिले हैं उससे किस तरह से हुकूमत कुछ ही दिनों में जो आने वाले हैं उनमें बड़ी मुखालफत देखने को मिलेगी। सबसे पहले आगाज़ तो ये करता हूँ कि सरदार तनवीर इलियास की ज़ेर सदारत जो इजलास हुआ है, उस इजलास में नाज़रीन सोर्सेज की जानिब से ये बताया जा रहा है कि सरदार तनवीर इलियास ने बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हवाले से जो अल्फाज हैं वो अच्छे अल्फाज जो है वो इस्तेमाल नहीं किए और खुलकर जो है वो अपनी एक मुनाफ़क़त का भी इजहार किया कि जैसे वो शुरू दिन से ही ये कहते आ रहे थे ज़ुबान से कि उनके और बैरिस्टर सुल्तान के दरमियान कोई इख्तिलाफ़ नहीं है, सब कुछ ठीक है, इमरान खान साहब जो फैसला करेंगे उसी तरीके से वो चलेंगे। लेकिन आज जब उनके पास एक इख्तियार आया, एक अहम और बड़ा ओहदा नाज़रीन उनके पास आया, लेकिन इस ओहदे के आने के बाद बैरिस्टर सुल्तान के हवाले से कुछ नाज़ेबा अल्फाज भी सोर्सेज ये बता रहे हैं कि उनकी जानिब से इस्तेमाल जो है वो किए गए, जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं था। और इससे ये बात मालूम होती है कि सरदार तनवीर इलियास बैरिस्टर सुल्तान से जो है वो किस हद तक बुग़्ज़ रखते हैं या किस हद तक इन दोनों में जो मामलात हैं वो कशीदा हैं। और ऑब्वियसली ये जो कशीदा हालात हैं ये आगे चलकर पार्टी के लिए कितना नुकसानदेह जो है वो हो सकते हैं। फिर नाज़रीन, एक और चीज़ भी सोर्सेज बता रहे हैं, वो ये है कि सरदार तनवीर इलियास को जो बल्दियाती इंतखाबात होने जा रहे हैं आज़ाद कश्मीर में, उन इंतखाबात में जो टिकट तकसीम किया जाएगा उसका इख्तियार भी सरदार तनवीर इलियास को दिया गया है बतौर पार्टी सदर के वो जो है वो पार्टी को आगे लेकर चले, बल्दियाती इंतखाबात में टिकट की जो तकसीम है वो करें और पार्टी को जो है वो वहाँ से जितवाएं अपनी हिकमत अमली को जो है वो तय करते हुए। लेकिन नाज़रीन, ये जो इख्तियारात हैं इससे पार्टी में मज़ीद मुखालफत और फूट जो है वो पड़ रही है। और उसकी एक जो मिसाल है वो मैं अगले महीने जो ज़िमनी इंतखाब है 2 नशिस्तों के ऊपर, उससे मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। LA 3 और 12 में जो है वो ज़िमनी इंतखाब होने जा रहा है अगले महीने, और इन दोनों हलकों में जो उम्मीदवार खड़े हो रहे हैं वो दोनों के हवाले से ये है कि वो दोनों बैरिस्टर सुल्तान महमूद ग्रुप से जो है वो ताल्लुक़ रखती हैं। एक तो उनका बेटा है और दूसरा LA 12 से जो उम्मीदवार होंगे वो भी उनकी हिमायत याफ्ता होंगे और ऑब्वियसली उनके ग्रुप से हैं। और इस ज़िमनी इंतखाब में ऑब्वियसली सरदार तनवीर इलियास चूँकि सदर हैं तो वो क्या उनको सपोर्ट करेंगे। ऑब्वियसली वो तो आम इंतखाबात जो हुए आज़ाद कश्मीर में उसमें भी उन्होंने किस तरह से बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हवाले से जो कुछ वो करते रहे और कोशिशें जो है वो की गई। खबर इस हवाले से गर्दिश जो है वो उन दिनों में भी हुई कि सरदार तनवीर इलियास ने कोशिश की कि बैरिस्टर सुल्तान महमूद किसी तरह से अपने हल्के से ना जीते, और दूसरी तरफ बैरिस्टर सुल्तान महमूद के हवाले से भी ये बातें सामने आई कि वो भी सरदार तनवीर इलियास के हवाले से कोशिशें करते रहे कि वो भी जो है वो ना जीते। तो ये मुखालफत उस वक्त भी थी। और अभी जब LA 3 जो बैरिस्टर सुल्तान महमूद ने छोड़ा है वहां पर जब उनके बेटे को टिकट जारी होगा तो अव्वल तो क्या सरदार तनवीर इलियास बतौर पार्टी सदर उन्हें वो टिकट जो है वो जारी होने देंगे, क्या वाकई वो उनको टिकट देंगे। और फिर LA 12 के हवाले से भी यही सिचुएशन है कि क्या वहां पर वो बैरिस्टर सुल्तान महमूद के ग्रुप के बंदे को जो है वो टिकट देंगे। ऑब्वियसली वो इस चीज़ की मुखालफत भी करेंगे और वो ये कोशिश करेंगे कि उनके किसी तरीके से अपने बंदे को वहां पर टिकट मिल जाए। और ऑब्वियसली ये एक बहुत बड़ा क्लैश भी होगा बैरिस्टर सुल्तान महमूद और सरदार तनवीर इलियास इन दोनों के दरमियान। और ऑब्वियसली पार्टी जो कि ऑलरेडी तकसीम है और इसके बाद पार्टी तकसीम तो होगी लेकिन आपसी जो लड़ाइयाँ होंगी वो बढ़ जाएंगी। फिर इसके बाद नाज़रीन, जो बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से अभी तक तफसीलात गर्दिश कर रही है कि इख्तियारात जो बैरिस्टर सरदार तनवीर इलियास को दिए गए हैं कि वो जो है वो टिकट जारी करेंगे। तो अब यहाँ पर एक मरतबा फिर से सोचने वाली बात यह है कि वो हल्के जहाँ पर बैरिस्टर सुल्तान महमूद ग्रुप के या बहुत सीनियर रहनुमा हैं जो कि तहरीक इंसाफ आज़ाद कश्मीर में मौजूद हैं, वो अपने हल्के के नीचे जो उनके बल्दियाती नुमाइंदे होंगे क्या वो ये अलाउ करेंगे सरदार तनवीर इलियास को कि
وہ اپنی مرضی سے جو ٹکٹ ہیں وہ ان کو جاری کریں یا اپنے لوگوں کو وہ ٹکٹ جاری کریں. آبویسلی وہ وہاں پر انفلوئنس کریں گے اور اس سے کیا ہوگا, ایک مرتبہ پھر سے ان کے درمیان بھی جو ہے وہ سردار تنویر الیاس اور ان ایم ایل ایز کے درمیان بھی جو ہے وہ ایک جنگ کا آغاز ہوگا. اور آبویسلی ابھی تک تو صرف اور صرف تقسیم کی خبریں سامنے آ رہی تھیں کہ کس طرح سے دو مختلف گروپس جو ہیں وہ بنے ہوئے ہیں. تیسرا گروپ بھی خیر بعد میں وزیر اعظم آزاد کشمیر سردار عبدالقیوم نیازی صاحب کے حوالے سے جو ہے وہ سامنے آیا, لیکن مین گروپس جو ہیں وہ یہ دو ہیں. تو ابھی سے ان دونوں گروپس میں اگر تقسیم ہے تو بعد میں جب یہ چیزیں ہوں گی تو یہ تقسیم جو ہوگی وہ شدت اختیار کرے گی, اور آبویسلی لڑائی والی جو سچویشن ہوگی وہ بن جائے گی. اور آبویسلی اس کا جو نقصان ہوگا وہ الٹیمیٹلی کس کو ہوگا, وہ پارٹی کو ہوگا, کیونکہ پارٹی جو ہے وہ تقسیم ہونے کے ساتھ ساتھ وہ ٹوٹے گی بھی. اور آبویسلی جب آپسی لڑائیاں ہوں گی تو جو ایک سپورٹ بھی ہوگی گراؤنڈ لیول پہ, اگر وہاں پر سردار تنویر الیاس کا کوئی بندہ بلدیاتی انتخاب لڑتا ہے اور اس کو سپورٹ حاصل نہیں ہوتی, اپنے حلقے میں جو ایم ایل اے ہے وہ کھڑا ہے اور وہ اگر اس کی مخالفت کرتا ہے, تو آبویسلی ووٹ پاکستان تحریک انصاف کا پھر اس کو کس طریقے سے جو ہے وہ ملے گا, اور اس کا نقصان کس کو ہوگا, وہ پاکستان تحریک انصاف کو ہوگا. تو یہاں پر ناظرین بہت بڑی سوچنے والی بات بھی ہوگی وزیر اعظم عمران خان صاحب کے حوالے سے کہ کیا واقعی سردار تنویر الیاس جو ہیں انہی کو یہ اختیار دینا چاہیے, یا پھر ناظرین جو ان کو پارٹی صدر بنایا گیا ہے, آبویسلی ان کے پارٹی صدر بننے کے بعد جو بیرسٹر سلطان محمود کے ساتھ اختلافات ہیں ان کو کس طریقے سے کم کیا جائے. اور یہاں پر یقیناً سردار عبدالقیوم نیازی جو ہیں ان کا بہت بڑا رول جو ہے وہ ہوگا. اور ابھی تک ان کے حوالے سے جتنی بھی خبریں یا ان کا اوورآل جب سے وہ وزیر اعظم بنے ہیں تب سے لے کر اب تک اگر ان کی ایکٹیویٹیز کے اوپر ہم نظر دوڑائیں تو وہ تو صرف اور صرف دورے کرنے میں ہی مشہور ہیں. اور ان کے اگر آپ فیس بک پیج وغیرہ پر بھی آپ دیکھیں تو ایک ہی خبریں جو ہے وہ ان کے حوالے سے سامنے آ رہی ہیں کہ فلاں حلقے کا انہوں نے دورہ کیا اور وہاں پر ان کا جو ہے وہ پھولوں کی پتیوں سے ان کا جو ہے وہ استقبال کیا گیا. تو وہ تو ابھی ان چیزوں میں ہی مصروف ہیں, اپنا استقبال کروانے میں انہیں یہاں پر اپنا رول جو ہے وہ ادا کرنا پڑے گا. اور اگر یہ جو اس وقت سچویشن اگر اس طرح کوئی ہے تو آبویسلی ان کو رول ادا کر کے جو اختلافات ہیں ان کو ختم کرنا پڑے گا, اور جو تقسیم ہے اس کو ختم کرنا پڑے گا, تاکہ جو آگے آئندہ اس تقسیم سے جو لڑائی ہوگی تاکہ وہ نہ ہو اور پارٹی کو اس کا نقصان نہ ہو. بہرحال یہ تمام تر چیزیں جڑی ہوئی ہیں, اور جو سورسز یہ ہمیں بتا رہے ہیں کہ جو آج سردار تنویر الیاس کی جانب سے جو الفاظ استعمال کیے گئے بیرسٹر سلطان محمود کے لیے, تو آبویسلی اس سے یہ تاثر بالکل آرام سے لیا جا سکتا ہے کہ آگے یہ جو سچویشن ہے وہ مزید پیدا ہونے جا رہی ہے. بہرحال ایک اور چیز بھی میں آپ کو کلیئر کرتا چلوں کہ سردار تنویر الیاس جو کہ ان کی کچھ سمجھ بھی نہیں لگ رہی تھی, گزشتہ کافی دنوں سے وہ کبھی کہتے ہیں وہ استعفیٰ دے رہے ہیں, کبھی وزارتیں چھوڑ رہے ہیں. اس والے سے بھی ہم اپنے گزشتہ ویلاگز میں آپ کو ڈیٹیل بتاتے رہے ہیں کہ سردار تنویر الیاس اب جو ہے وہ انہوں نے فیصلہ کیا ہے یا سوچ رہے ہیں وزارت چھوڑنے کا. بہرحال اب ان کے حوالے سے خبر سامنے آئی ہے کہ اس اجلاس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ وہ جو اپنی وزارتیں ہیں ان پر کام جو ہے وہ جاری رکھیں گے, وہ وزارت نہیں چھوڑ رہے. ایٹ لیسٹ ایک کلیئر چیز جو ہے وہ اب ان کی جانب سے سامنے آ چکی ہے کہ وہ اب وزارت نہیں چھوڑے. بہرحال پچھلے دنوں ان کے حوالے سے خبر سامنے آ رہی تھی کہ وہ شاید وزارتیں چھوڑ دیں اور صرف بطور پارٹی صدر جو ہے وہ کام کرتے رہیں. بہرحال وزارتیں وہ اب ان کی جانب سے آیا کہ وہ نہیں چھوڑے, اور اپنے جو لوگ ہیں ان سے بھی انہوں نے کہا ہے کہ اگر ان وزارتوں میں ان کا کوئی کام بھی ہوتا ہے تو آبویسلی وہ بھی ان کو ہیلپ آؤٹ کیا جائے گا. بہرحال اس حوالے سے مزید جو بھی تفصیلات سامنے آتی ہیں وہ بھی آپ ناظرین کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے. آپ اپنی رائے کا اظہار لازمی کیجیے گا کہ اس وقت جو آزاد کشمیر میں سچویشن پیدا ہو رہی ہے آپ اس کو کس طریقے سے دیکھ رہے ہیں. آئندہ ویلاگ تک ناظرین مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.